अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, आज की 5 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी होगी तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो चैनल हैं सोशल मीडिया पर वो सस्पेंड क्यों हो रहे हैं। और अगली स्टोरी होगी हमारे पास, क्या मुफ्ती मुनीबुर रहमान से अल्लामा साद हुसैन रिजवी की मुलाकात करवा दी गई है या नहीं। और तीसरी बात, साबिक तहरीक लबैक उम्मीदवार उसकी गिरफ्तारी हो गई है बाबा जी के इलाके से। और अगली खबर होगी, कराची से ताल्लुक रखने वाला तहरीक लबैक का कारकुन मुरीद के से ताहाल गिरफ्तार और लापता, सॉरी गिरफ्तार नहीं है, लापता है। अगली बात करेंगे, अल्लामा नासिर मदनी ने एक मरतबा फिर ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे लगवा दिए हैं। ये नाज़रीन, ये 5 स्टोरीज हमारे पास, इनके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट जरूर किया करें, आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाज़रीन, तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उन सब को हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से सस्पेंड करवाया जा रहा है। फिर वो चाहे यूट्यूब चैनल्स हों, चाहे ट्विटर अकाउंट्स हों, इन सब के ऊपर हुकूमत की नज़र है। और जो भी बंदा तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में बोलता है या उनकी पोस्टिंग करता है तो उनके अकाउंट सस्पेंड कर दिए जाते हैं। और हम हमेशा आपको इसीलिए कहते हैं कि जो भी लोग तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में बोलते हैं कम अज कम आप उनके अकाउंट्स को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर किया करें ताकि एक जो है वो राब्ता बरकरार रहे और यूट्यूब को भी पता चले कि ये एक्टिवेट अकाउंट है और ये सिर्फ दिखाने के लिए नहीं है या तहरीक लबैक के हक में बोलने वाले नहीं है, बल्कि ये मुतवातर बोलने वाले अकाउंट है। पिछले दिनों देखने में आया है कि एक अकाउंट था खिजर भाई का, TLP FM टॉक्स के हवाले से तकरीबन 1,38,000 सब्सक्राइबर थे। उनका अकाउंट भी तकरीबन सस्पेंड होने के बहुत करीब पहुंच चुका है। और एक अकाउंट था सरवर शाह ऑफिशियल के नाम से, मेरे ख्याल में शायद सरवर शाह सैफी साहब का था या जिसका भी था, 2 दिन पहले ये अकाउंट भी सस्पेंड कर दिया गया है। अब ये अकाउंट आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। इसलिए मेरी तमाम तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो कारकुनान हैं या जो वर्कर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि जो भी लोग तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में बोलते हैं या वीडियोस बनाते हैं उनके अकाउंट्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट करें, शेयर भी करें ताकि आप लोगों तक ये हक और सच की आवाज़ मुतवातर से पहुंचती रहे और सस्पेंड होने से भी बच जाएं। हमारे पास अगली खबर है, क्या मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की अल्लामा साद हुसैन रिजवी से मुलाकात करवा दी गई है या नहीं। काफ़ी दोस्त इनबॉक्स में आकर पूछ रहे हैं या कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की जो बातचीत चल रही है हुकूमती टीम के साथ जिसकी सरबराही तलाल चौधरी साहब कर रहे हैं, क्या मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की साद रिजवी से मुलाकात करवा दी गई है या नहीं करवाई गई। तो जहाँ तक मेरी नाकस मालूमात हैं तो अभी तक जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान और तलाल चौधरी हुकूमत की तरफ से जो बातचीत चल रही है उनमें अपने अपने पॉइंट्स दिए जा रहे हैं और पॉइंट्स जो हैं उनके ऊपर डिस्कशन हो रही है। जैसे ही हुकूमत अपने पॉइंट्स फाइनल करके, यानी कि जो मुतालबात है हुकूमत की तरफ से वो फाइनल करके मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को दिए जाएंगे और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के जो पॉइंट्स या मुतालबात होंगे वो हुकूमत को फाइनल दिए जाएंगे। उसके बाद जब इनके ऊपर यानी कि बात एग्रीमेंट तक पहुंच जाएगी उसके बाद फाइनल अप्रूवल के लिए मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की अल्लामा साद हुसैन रिजवी से डायरेक्ट मुलाकात करवा दी जाएगी और अल्लामा साद रिजवी और मुफ्ती मुनीबुर रहमान की मुलाकात में ही वो जो एग्रीमेंट है वो साइन होगा और वो ही मुलाकात होगी। इससे पहले मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की कोई भी मुलाकात नहीं करवाई गई अल्लामा साद हुसैन रिजवी से। इस तरह की मालूमात हम तक पहुंच रही हैं। अब लोग कहेंगे कि जी बातचीत किससे हो रही है, तो बातचीत जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के मरकज़ है उनके जो मरकज़ी रुकन शूरा है उनकी बातचीत चल रही है मुफ्ती मुनीबुर रहमान के साथ और मुफ्ती मुनीबुर रहमान की बात चल रही है हुकूमत के साथ। लेकिन फाइनल जो एग्रीमेंट होगा
وہ مفتی منیب الرحمان صاحب ڈائریکٹ ملاقات کریں گے سعد رجوی سے اور وہی اپروول دیں گے اور وہی ایگریمنٹ سائن کریں گے. اس کے بعد ہی علامہ سعد حسین رجوی کی رہائی یا ان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی. اس سے پہلے ہو سکتا ہے کہ مسجد رحمت العالمین، یہ 13 تاریخ کو ہیرنگ ہے علامہ سعد حسین رجوی کیس کی، اور اس کے بعد جو ہیرنگ ہے مسجد رحمت العالمین کی، ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے ہی نیکسٹ جو ہیرنگ ہونی ہے مسجد رحمت العالمین کی، اس سے پہلے ہی لگ یہی رہا ہے کہ مسجد رحمت العالمین کھول دی جائے گی. ناظرین چلتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف. کراچی سے تعلق رکھنے والا تحریک لبیک پاکستان کا ایک زخمی کارکن ابھی تک لاپتہ ہے، یہ مرید کے واقعے کے بعد. یاد رکھیں کراچی کے علاقے جمشید روڈ سے تعلق رکھنے والا محمد ساجد، جن کا تعلق تحریک لبیک پاکستان سے ہے، اور وہ 13 اکتوبر مرید کے میں ریاستی آپریشن میں زخمی ہو گئے تھے اور اسی دن سے ابھی تک لاپتہ ہے، جس کا کہیں سے بھی پتہ نہیں لگ رہا. نہ ہی اس کی موجودگی کسی اسپتال میں نظر آ رہی ہے اور نہ ہی وہ کسی جیل میں موجود ہیں، نہ ہی ان کی کوئی تصدیق ہو رہی ہے، اور ابھی تک ان کی کوئی خیر خبر نہیں ہے. گھر والوں کی طرف سے بھی پریشانی ظاہر کی جا رہی ہے، اور تحریک لبیک پاکستان کا جو مرکز ہے انہوں نے بھی اس کی گمشدگی پر حیرت کا اظہار کیا ہے اور مطالبہ کیا ہے حکومت سے کہ تمام جو ہمارے زخمی کارکنان ہیں یا جو جبری گمشدہ کارکنان ہیں ان کو کم سے کم ان کی گرفتاری تو ہمیں بتا دی جائے، تاکہ پچھلے لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارا بندہ زندہ ہے اور گرفتار ہے فلانی جگہ پہ. تو اس لیے محمد ساجد صاحب جو ہے وہ مسلسل 4 مہینے سے جبری طور پر گمشدہ ہیں، ان کے گھر والے پریشان ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ ان لوگوں کی پریشانی دور کریں اور ان کی گرفتاریاں ڈال دے پراپر طریقے سے، جو کہ ایک آئینی اور قانونی طریقہ ہے. ناظرین چلتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف. تحریک لبیک پاکستان کا ایک امیدوار ہے، سابقہ امیدوار، اس کی گرفتاری ہو گئی ہے. ڈاکٹر پیر سید احسن شاہ گیلانی، سابقہ امیدوار تحریک لبیک پاکستان، تحصیل جنڈ، ضلع اٹک سے، وہ وطن واپس آ رہے تھے اور ان کو ایئرپورٹ پر ہی جو ہماری فسطائی پنجاب پولیس ہے اس نے گرفتار کر لیا ہے اور نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا ہے. ناظرین چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف. علامہ ناصر مدنی نے ایک مرتبہ پھر تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد کے نعرے لگوا دیے ہیں. جمعرات کے دن یا جمعے کے دن علامہ ناصر مدنی کا ایک خطاب تھا سیالکوٹ بار میں، ایک خطاب جس کے آخر میں انہوں نے تاجدار ختم نبوت کے نعرے لگا دیے ہیں. آپ وہ ویڈیو یہاں پر ملاحظہ فرمائیں. نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، نہ موسر سالت بے مر بکنے والے ہیں. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. اللہ قبول فرمائے. ناظرین آپ نے نعرے سن لیے علامہ ناصر مدنی صاحب کے. جیسے ہی ثانیہ مرید کے ہوا ہے اس کے بعد ہمیں ایک مضبوط قسم کی جو آواز جو کہ ایک دوسرے فرقے سے تعلق رکھنے والے اہل حدیث فرقے سے تعلق رکھنے والے علامہ ناصر مدنی کی سننے میں آ رہی ہے. اس طرح کی یعنی کہ آواز اور کسی بھی غیر مسلک یعنی کہ جو ہمارے تحریک لبیک کا فرقہ ہے اس کے علاوہ کسی اور باہر کے فرقے کے کسی بھی بندے نے آج دن تک اس طرح آواز بلند نہیں کی ہے جس طرح علامہ ناصر مدنی صاحب بلند کر رہے ہیں، اور ہر جگہ پر اپنی ہر تقریر میں تحریک لبیک پاکستان کے اوپر جو مرید کے سانے میں ہوا تھا ظلم اور جبر کا مظاہرہ کیا تھا حکومتی مشینری نے، پنجاب حکومت نے، اس کے اوپر آواز بلند کرتے رہتے ہیں. لاکھوں سلام ہوں علامہ ناصر مدنی صاحب پر ایک ایسے وقت میں جب کوئی بھی تحریک لبیک پاکستان کے حق میں کھل کر بولنے کے لیے تیار نہیں ہے، ما سوائے 3-4 لوگوں کے، جس طرح مفتی منیب الرحمان صاحب ہیں یا قاری زوار بہادر ہیں، ان کے علاوہ کسی نے بھی کھل کر بات نہیں کی ہے.
لیکن اہل حدیث مسلک کی طرف سے علامہ ناصر مدنی ہمیشہ یہ آواز بلند کرتے رہے ہیں. اللہ پاک لاکھوں سلامتیاں نازل فرمائے علامہ ناصر مدنی صاحب پر، ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اسی طرح حق اور سچ کی آواز بلند رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جزاکم اللہ خیر.